वो बहुत खुश हैं। अभी बच्ची को शेल्टर होम लेकर जाएंगे, फिर अदालती जो कॉपी हुक्म के अनुकूल है वो उनके साथ लेकर जाएंगे। ये मेहदी काज़मी है और जुबरान नासिर साहब भी हैं। ये लाइट को कर लेना, इधर कर लेना मेहदी साहब को। मेहदी साहब इधर आ जाए, इधर आ जाए इमरान साहब आ जाएगा। हमने तो सिम ठीक कराई है। जी जुबरान भाई, जी आज बड़ी खबर है, वैसे क्या कहना है, क्या हुआ अदालत में? देखिए जी, जो 7 महीने मेरे क्लाइंट मेहदी काज़मी साहब, उनकी अहलिया साइमा काज़मी, उनकी तीनों बेटियां बाशमूल जो इस केस के अंदर विक्टिम हैं, ये 7 महीने की ज़िंदगी तो कोई लौटा नहीं सकता। एक कर्ब से गुजरे हैं, एक दर्द से गुजरे हैं, और मेरे ख्याल में ज़िंदगी भर के लिए एक ट्रॉमा भी आ जाता है, ख़ास तौर पर जब आपको अगवा किया जाए या आपको चाइल्ड मैरिज का निशाना बनाया जाए, उसके बाद मज़ीद जो इसमें ऑफेंसेस केस के अंदर हैं। हमारे निज़ाम को बहुत इम्प्रूव होने की ज़रूरत है। ये 7 महीने के बजाय 7 दिन में भी मामला तय हो सकता था और हल हो सकता था। हमने अगर एक चीज़ को क्राइम डिक्लेयर किया है, जिसका मतलब है चाइल्ड मैरिज, तो फिर हमें उसके साथ इस तरह की हिकमत अमली भी अपनानी होगी, जुडिशली भी, लेजिस्लेटिवली भी, कि इसकी प्रैक्टिस को डिस्करेज किया जाए। अगर हम इस तरह के मौके पैदा करेंगे कि चाइल्ड मैरिज के बाद जिसने कम उम्र बच्ची से शादी की है वो उस बच्ची के साथ रह सकता है, तो फिर हम कैसे इस क्राइम को कंट्रोल करेंगे? तो ये जो कोहैबिटेशन है, इसको डिस्करेज करने की ज़रूरत है। और इस केस के अंदर मेरे ख्याल में पुलिस के जूनियर और सीनियर अफसरों दोनों को बहुत ज़्यादा संजीदगी से ट्रेन करने की ज़रूरत है। इसके अंदर हमारी अदलिया के लोअर रैंकिंग हाई जुडिशरी हो, इनके जजेस को भी अवेयर और बहुत ज़्यादा मेरे ख्याल में सेंसिटाइज करने की ज़रूरत है, बतौर माशरा हमें भी, बाशमूल मेरे और हमारे वकील भी। अब ये देखिए, जब इस तरह की बच्चियाँ अगवा होती हैं और उनको फिर उनके अगवाकारों को गिरफ्तारी से बचाने के लिए अक्सर हैरेसमेंट पिटिशंस भी फाइल होती हैं, और उसमें क्या होता है कि कोई वकील कह देता है बच्ची को लिख दे के कि वेरीफाइड बाय मी, और 13 साल की बच्ची को 18 कर लिख देता है, इसका कोई शनाख्ती कार्ड नहीं होगा। तो मैं तो अपनी भी फील्ड की और बार की बात करूँगा, मैं बाकी किसी की क्या बात करूँ। तो इस केस से लेसन्स लर्न करने चाहिए। ये पहला केस नहीं है जिसमें ये ऐसा हुआ है। मैं 4 से ज़ायद केस कर चुका हूँ, जहाँ कुछ महीने शेल्टर होम में रहने के बाद जब बच्ची उस डर और खौफ से बाहर आती है तो वो सही फैसला करती है कि वालिदैन के पास ही जाना है। और ये रिपीटेडली हमें नज़र आ रहा है कि हमें लेसन्स लर्न करके इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, ताकि ये इंपॉर्टेंट महीने जो हैं, ये दर्द और कर्ब है, इससे वालिदैन ना गुजरें, बच्चे ना गुजरें। अब दुआ ये है कि बच्ची महफूज रहे वालिदैन के साथ, उसकी तालीम दोबारा कंटिन्यू हो, उसको ज़िंदगी में जितनी अपॉर्चुनिटीज़ अवेल करनी है जो तालीम के साथ आती हैं वो मिलें, जो उसकी नशोनुमा ज़हनी है, शख्सियत के तौर पर है, वो उसकी पूरी हो, वालिदैन उसका भरपूर ख्याल रखें। और हम डे 1 से तमाम कोर्ट ऑर्डर से अबाइड करते रहे हैं। फिलहाल कोर्ट ने वाजे किया है कि हर हफ्ते चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर और एक लेडी पुलिस ऑफिसर जो है वो बच्ची के वेलफेयर को कंफर्म करने के लिए रिपोर्ट मुरतब करेगी, फैमिली कोर्ट में जमा कराएगी। हम उसकी बिल्कुल पासदारी करेंगे। हमसे दरख्वास्त की गई है, बल्कि डायरेक्शंस दी गई हैं कि हम एक बॉन्ड इशू सबमिट करें कोर्ट के अंदर, हम वो भी सबमिट करेंगे। और हमें डायरेक्शंस है कि पाकिस्तान से बच्ची बाहर नहीं जाएगी, तो हम बिल्कुल उसकी भी अमल दरामद करेंगे। और कभी किसी भी वजह से, रिलीजियस रीजंस की वजह से कि जी उम्रे पे, हज पे या ज़ियारत पे जाना है, या किसी मेडिकल रीज़न की वजह से, या कल को एजुकेशन अपॉर्चुनिटी होती है, बच्ची का किसी बाहर यूनिवर्सिटी में एडमिशन होता है, तो हम रिक्विजिट कोर्ट को आगाह करके ही कोई भी इकदाम लेंगे, उससे पहले ये नहीं होगा। बट ये भी ज़हन में रखिएगा कि बच्ची फ़िलहाल 14 साल के लिए है, कि जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस हैं ये सिर्फ तब तक के लिए जब तक कि वो 18 की नहीं हो जाती, क्योंकि जब वो 18 की हो जाएगी तो वो अपने फैसले करने के लिए खुद मुख्तार है। जब तक वो माइनर है तो एक तरीके से फिलहाल कोर्ट और वालिदैन उसकी कस्टडी शेयर कर रहे हैं, क्योंकि उसकी परमानेंट कस्टडी का फैसला अभी भी फैमिली कोर्ट में। लोअर कोर्ट्स में क्या क्या एप्लीकेशन या केसेस पेंडिंग है वो बताएंगे आपकी तरफ से और मुखालिफ पार्टी की तरफ से? देखिए, आज मेंटेनेबिलिटी के ऊपर बात कर रहे थे, मैं उस पर आर्गूमेंट देना चाह रहा था कि वो सुप्रीम कोर्ट के कुछ फैसले हैं, मेरे ख्याल में इसलिए शायद हाई कोर्ट ने जरूरी नहीं समझा कि मेरे उस पर दलाइल भी सुने, चूंकि उनको ऑलरेडी ये बात क्लियर है। 2 बातें, सुप्रीम कोर्ट का बड़ा वाज़ेह फैसला है कि जो 491 की अब्ज़ बेजा की पिटिशंस होती हैं, वो एक पिटिशन अगर एक केस में डिसाइड हो जाए तो उसका ये मतलब नहीं आप दूसरी पिटिशन फाइल नहीं कर सकते। अब्ज़ बेजा का एक फैसला दूसरी पिटिशन पे असरअंदाज नहीं होता, इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी फैसले दे चुकी है। दूसरा ये कि जब गार्डियन एंड वार्ड में फैमिली कोर्ट के अंदर किसी की दरखास्त परमानेंट कस्टडी की पेंडिंग पड़ी हो, जो कि अक्सर वालिदैन की
کے بیچ میں بڑی لڑائیاں چلتی ہیں بچوں کی کسٹڈی کو لے کے. سپریم کورٹ کے اور اس ہائی کورٹ کے 4 فیصلے ہیں پچھلے 10 سالوں میں, اور سپریم کورٹ کا 2018 کا فیصلہ ہے کہ گارڈین انوالوڈ کورٹ میں بے شک اپلیکیشن آپ کی پینڈنگ ہو, مگر کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے ہائی کورٹ کے اوپر کہ وہ ایز این انٹرم میجر بچی کی ویلفیئر کو دیکھتے ہوئے, تعلیم کے خلل کو دیکھتے ہوئے اور باقی چیزوں کو دیکھتے ہوئے ایک فوری فیصلہ کرے کہ بچی کی انٹرم کسٹڈی والدین کو یا والدین میں سے جو بہتر ہے اس کو سونپ دی جائے. یہ بھی اسٹیبلشڈ لا آف دا لینڈ ہے. تیسری بات یہ جو ہماری درخواست پڑی ہوئی تھی پینڈنگ ٹرائل کورٹ میں کہ بچی کی ہمیں کسٹڈی دی جائے, اس کے باوجود ہم ہائی کورٹ آ گئے. تو بھائی ہم ہائی کورٹ اس لیے آئے چونکہ ملزم نے بدنیتی سے اور ٹرائل کورٹ سے بھاگنے کے لیے ایک درخواست جمع کرائی 10 دسمبر کو, 2 دن بعد ہماری درخواست کے, کہ جی ہمیں تو ٹرائل کورٹ پہ بھروسہ ہی نہیں ہے, ہمیں تو ٹرائل کورٹ پہ بھروسہ ہی نہیں ہے. مجھے نہیں پتا آج پریس کانفرنس کے اندر نکل کے شاید وہ ہائی کورٹ کے بارے میں بھی یہ بات کہہ دیں. آپ نے ٹرائل کورٹ کو 4 ہفتے سے فریزر میں ڈال دیا ہے. ٹرائل کاپی تک نہیں دے رہا کسی چیز پیپر کی کیس کے اندر. آپ یہ تو عدالت کو نہیں بتا رہے ہیں کہ آپ نے کس طرح کے حربے آپ استعمال کیے ہیں. اور آپ نے کبھی سنا ہے کہ جج کو جب دیا اپلیکیشن دی جائے کہ ہمیں آپ پہ کانفیڈنس نہیں ہے تو اس جج کی شخصیت کے حوالے سے جو الزام ہے اسی جج کو بتائے جائیں, اور پھر اس جج کی شکایت ڈی جے کے پاس کرنے کے بجائے آپ کراچی بار ایسوسیشن میں جا کے وکیلوں کو کر رہے ہیں, یعنی کہ آپ ایک جج کو اسکینڈلائز کرنا چاہ رہے ہیں, ڈرانا چاہ رہے ہیں, پرسنل ہو رہے ہیں. اس طرح کے حربے آپ نے استعمال کیے ہیں. ہم نے تو آج تک دیکھیے کیا ان ملزموں کو اسی ٹرائل کورٹ سے بیل نہیں ملی تھی. ہم نے کہا کہ ہمیں اس کورٹ پہ بھروسہ نہیں ہے, کورٹ ڈر گیا, خوف میں آ گیا ہے. کیا فیملی کورٹ نے ہماری انٹرم کسٹڈی کی درخواست 1.5 مہینہ لے کے بھی ریجیکٹ نہیں کر دی؟ ہم نے کہا کہ ہمیں کورٹ پہ بھروسہ نہیں ہے. کیا پہلے سندھ ہائی کورٹ نے شروع میں بچی کو آزاد نہیں کر دیا تھا, جہاں جانا ہے چلی جائے جون میں؟ ہم نے کیا کہا کہ ہمیں ہائی کورٹ کے ججز سے بھروسہ نہیں ہے؟ ہم نے تو کبھی یہ کلمات ادا نہیں کیے. ہم لوگ کی طرح دوبارہ آتے رہے. باقی تمام تر لوگ جو اس کیس سے جڑے رہے ہیں, چاہے ان کا تعلق میڈیا سے ہو, سماجی کارکن ہو, ان یا وکلا ہوں, میں ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. خاص طور پہ میری ٹیم کے اندر ایڈوکیٹ ظہیر احمد ہیں, بیرسٹر رفیق احمد ہیں, میرے پیرا لیگل یو وکٹر ہیں, پھر کچھ وکلا جو ہمارے ساتھ رہے, نبیل کلاچی صاحب جو سپریم کورٹ میں ہمارے ساتھ تھے, احمد علی حسین صاحب جو کہ جس قسم کے سنگین اور گھنونے الزام لگتے رہے ہیں والدین کے اوپر, اس میں حق عزت کا دعویٰ جو ہے وہ کیس وہ کر رہے ہیں. پھر لاہور کے اندر فہد صدیقی صاحب رہے, اور اپنا احمد شیر جٹ صاحب اس کیس کے اندر رہے, جو وہاں پر کچھ کہنا چاہتے ہیں. پہلے بار کا سیکرٹری بنا دیں. کام آپ کا وزیر اعظم والے ناظرین اس وقت دیکھیں آپ میرے ساتھ موجود ہیں مہدی بھائی, اور مہدی بھائی کے تھوڑا سا دور ہے, تھوڑا دور ہے, تاکہ یہ بھی آ جائے نا. سب بات کریں گے کیونکہ آپ وہ کیونکہ آپ کو فوری ابھی جانا بھی ہے چائلڈ پروٹیکشن یونٹ. صاحب تو ذرا شارٹ میں بتا دیجیے گا کہ کیا فیلنگ ہے. جبران حافظ صاحب نے بھی بات کی, آپ لائیو ہیں اس وقت تمام جگہوں پر. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گا, اس کے بعد میں موسیس جج صاحب کا شکر ادا کروں گا جنہوں نے بڑا بہترین ڈیسیژن لیا آج. اپنے وکلا کا شکریہ ادا کروں گا, جبران بھائی, ان کی پوری ٹیم, ان کے ساتھ جتنے بھی ایسوسیٹس تھے, ظہیر احمد اور دوسرے جتنے بھی ہیں, سب کا شکریہ ادا کروں گا. اور میرے لیے جتنے بھی دیگر وکلا میرے ڈفرینٹ کیسز فائٹ کر رہے ہیں, میں ان سب کا شکریہ ادا کروں گا. اللہ کا شکر ہے آج ہم اس پوزیشن پہ آئے ہیں کہ میری بیٹی جو ہے کورٹ نے ہمیں انٹرم کسٹڈی ہمارے حوالے کر دی ہے. اور میں بہت شکریہ ادا کروں گا آپ سب صحافی بھائیوں کا, یہ میری سسٹر بھی کھڑی ہیں, ان سب کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ آپ لوگوں نے میرے لیے جو انتھک محنت کی. یقین کریں اس کے بغیر شاید یہ پاسبل نہیں تھا. اور ایٹ دی اینڈ وہ تمام لوگ جو اپنی دعاؤں میں ہاتھ اٹھا کے میرے لیے دعائیں کرتے تھے, میں ان سب کا, اور ابھی بھی کرتے ہیں, میں ان سب کا شکریہ ادا کروں گا. اور میرے پاس الفاظ تو نہیں ہے, مجھے نہیں سمجھ آ رہی میں کیا. بچی کی آپ تعلیم و تربیت کے لیے کیا بندوبست کریں گے؟ جو میکسیمم پاسبلٹی ایک ہوتی ہے میں وہ کروں گا. ڈیفینیٹلی اس کا اسکول دوبارہ تھرو ہوگا, اس کے بعد اس کی جو بھی ویلفیئر اس کے لیے ہے وہ کیا جائے گا. اچھا مہدی بھائی, جج صاحب بڑے آپ سے خوشگوار انداز میں پوچھ رہے تھے کہ ہم بچی کو آپ کے حوالے کر رہے ہیں اور آپ کیا کریں گے, اس کے لیے کیا ڈپازٹ کرائیے, تو آپ نے کیا جواب دیا میں ذرا سن نہیں سکی تھی. دیکھیے جو بھی جج صاحب نے مناسب سمجھا وہ ہم نے اسے ایکسیپٹ کیا. جو بھی انہوں نے ہمارے اوپر وقتی طور پہ جو ریسٹرکشنز لگائی ہم تھوڑا سا تھوڑی سی تفصیل بتائیں کہ انہوں نے آپ کو کیا ہدایت کی, ہمارے ناظرین کو پتہ چلے کہ آپ کی کیا مکالمہ ہوگا. جیسے اگر آپ نے باہر جانا ہے تو آپ کورٹ کی پرمیشن لیں گے. اس کے علاوہ میرے سے بانڈ ایک رکھا گیا ہے, جو ایز اٹ از جو کورٹ نے جی ایوری ویک چائلڈ پروٹیکشن جو ہے وہ وزٹ کرے گا.